नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आप देखना शुरू कर चुके हैं एसएस दीनियात सेंटर। एसएस दीनियात सेंटर में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज हम पढ़ने जा रहे हैं नूरानी कायदा का तख्ती नंबर 4। तख्ती नंबर 4 का हरूफ मद्दा। कहते हैं हरूफ मद्दा 3 हैं: अलिफ, या, वाव। ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। कब कहलाते हैं? कि अलिफ से पहले ज़बर हो तो ये अलिफ मद्दा होगा, या से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा, वाव से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा। अब इनको करना क्या है? फरमाते हैं अगर ये अलामतें पाई जाएं इन तीनों हरूफ में तो इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें। पहले तो ये सबक याद रखें कि अलिफ, या, वाव ये तीनों हरूफ मद्दा होंगे। उस वक्त होंगे कि अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, या से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा, वाव से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा। और अगर ये अलिफ से पहले ज़बर, या से पहले ज़ेर और वाव से पहले पेश आ जाए तो इसे थोड़ा खींच कर पढ़े। कितना खींचे? एक अलिफ के बराबर। जैसे मिसाल के तौर पे आज के सबक में अलिफ मद्दा को हम पढ़ेंगे। पहला सबक आज होगा हमारा तख्ती नंबर 4 का सबक नंबर 1। वो ये होगा अलिफ मद्दा, यानी अलिफ से पहले ज़बर की अलामतें इसमें बताई गई है, पहचान करवाई गई है, और इसे थोड़ा खींच कर पढ़ना है एक अलिफ के बराबर। तो चलिए सबक को शुरू करते हैं, मेरे साथ पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा अलिफ ज़बर आ। मैंने इससे पहले सबक में यह भी बताया था कि जो हर्फ, जिस हर्फ पे ज़बर, ज़ेर या पेश आए उस हर्फ को जल्दी पढ़ेंगे, लेकिन उसके बरअक्स ये तीनों हरूफ अलिफ, या, वाव, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए, या से पहले ज़ेर आ जाए, वाव से पहले पेश आ जाए तो ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाएंगे और इसे थोड़ा खींच कर पढ़ना है। मैंने ये भी बताया था पिछले सबक में कि अलिफ हमेशा खाली होता है। जो अलिफ खाली हो हरकत व सकनात से, यानी ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, जज़म वगैरह से खाली हो तो वही अलिफ कहलाता है। और अगर जिस अलिफ पे हरकत आ जाए, ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश आ जाए तो वो अलिफ अलिफ नहीं बल्कि हमज़ा कहलाता है। इसीलिए शुरू में ये हमज़ा दिया गया है। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, एक अलिफ के बराबर। एक बैलेंस बनाएं, कितना खींचना है। बहुत सारे मद आते हैं, मद लाजिम, मद आरिज, आगे आप कुरान शरीफ में पढ़ेंगे तो उन मदों को 3 अलिफ, 4 अलिफ, 5 अलिफ खींचना है, लेकिन अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचना है। तो मेरे साथ पढ़े, हमज़ा अलिफ ज़बर आ। अब इसका एक बैलेंस बनाने के लिए क़िरात की ज़ुबान में एक अलिफ के बराबर कहते हैं कि जैसे ये मुट्ठी हो, जब हम खींचना शुरू करेंगे तो ये मुट्ठी को खोलेंगे। जब इस मुट्ठी को खोलेंगे, जितने देर में ये मुट्ठी खुल गई वो एक अलिफ के बराबर माना जाता है। जैसे हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बस यही। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, ये एक अलिफ के बराबर होगा। ये एक अलिफ के बराबर का बैलेंस आप बना के रखें, और जहाँ जहाँ अलिफ मद्दा आए या मद्दा आए, आगे के सबक में आएगा, या वाव मद्दा आए तो उसे हमें एक अलिफ के बराबर खींचना है। ना बहुत ज़्यादा खींचना है, ना बहुत कम खींचना है कि अलिफ मद्दा अलिफ ज़बर और लगने लगे, या मद्दा या ज़िर ये लगने लगे, और वाव मद्दा वाव पेश वो लगने लगे। तो चलिए अब बिला किसी ताख़ीर के सबक को हम मुकम्मल तौर से शुरू करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे बयान को समझ गए होंगे, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा को। हमज़ा अलिफ ज़बर आ,
با الف زبر با، تا الف زبر تا، ثا الف زبر ثا، جیم الف زبر جا، حا الف زبر حا، خا الف زبر خا، دال الف زبر دا، ذال الف زبر ذا، را الف زبر را، زا الف زبر زا، سین الف زبر سا، شین الف زبر شا، صاد الف زبر صا، ضاد الف زبر ضا، طا الف زبر طا، ظا الف زبر ظا، عین الف زبر عا، غین الف زبر غا، فا الف زبر فا، قاف الف زبر قا، کاف الف زبر کا، لام الف زبر لا، میم الف زبر ما، نون الف زبر نا، واو الف زبر وا، ہا الف زبر ہا، یا الف زبر یا۔ الف سے لے کر یا تک آپ نے پڑھا۔ اب میں نے بتایا کہ ایک الف کے برابر ہی ایک بیلنس میں ایک انداز میں کھینچنا ہے الف مدہ کو، یہ الف مدہ کہلاتے ہیں۔ لیکن اس کو پڑھتے وقت یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ مخرج صحیح مخارج کے ساتھ درست طریقے سے صاف صاف لفظ کو ادا کرتے ہوئے آپ اس کا مشق کریں۔ اس ویڈیو کو بار بار بیک کر کے دیکھیں اور اس کا مشق کرتے رہیں۔ اب ان حروف کو 3 حرفی شکل میں ملا کر پڑھنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ الف ہے، الف سے پہلے زبر ہے تو یہ زا الف مدہ ہو گیا، پھر بعد میں دال زبر د ہے تو یہ دال زبر د، چونکہ کسی حرف پہ اگر زبر یا زیر پیش آ جائے تو اس حرف کو جلدی پڑھتے ہیں۔ تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ تو آپ میرے ساتھ پڑھیں۔ زاد زبر زا الف زبر زا، دال زبر د، زاد، خا الف زبر خا، فا زبر ف، خاف۔ یہ یاد رکھیں کہ ان حروف میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ الف سے پہلے زبر ہے، یہ الف مدہ ہوگا تو اسے کھینچیں آپ ایک الف کے برابر۔ پھر دال زبر د ہے تو اسے نہیں کھینچنا ہے، تو کیسے پڑھیں گے؟ زا الف زبر زا، دال زبر د، زاد، زاد، خا الف زبر خا، فا زبر ف، خاف، تا الف زبر تا، با زبر ب، تاب، جیم الف زبر جا، ہا زبر ہ، دال زبر د، جاہد، جاہد، حا الف زبر حا، سین زبر س، با زبر ب، حاسب، حاسب، جیم پیش جو، نون الف زبر نا، حا پیش حو، جناح، شین الف زبر شا، را زبر را، با زبر با، شارب، شارب، فا زبر ف، را الف زبر را، غین زبر غ، فراغ، فراغ، خا الف زبر خا، دال زبر د، عین زبر ع، خادع، خادع، قاف الف زبر قا،
قا تا زبر تا، لام زبر لا، قاتل، صاد ألف زبر صا، با زبر با، را زبر را، صابر، تا زبر تا، عين ألف زبر عا، لام زبر لا، تعال، تعال۔ ناظرین، اس سبق کو بار بار مشق کریں، زبان پہ مخرج کی ادائیگی کا مشق کریں، اور جیم، شین، صاد، ضاد، ظا، ظا، ان تمام مخارج کو اپنی زبان پہ مشق کرتے رہیں۔ جب تک آپ مشق نہیں کریں گے، مخرج کی ادائیگی نہیں کریں گے، آپ کو پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا، اور عربی کا جو صحیح پروننسیشن ہے، جو صحیح تلفظ ہے، جو صحیح مخرج ہے، اس کی ادائیگی نہیں ہو پائے گی۔ اس لیے آپ مخرج کی بھی ادائیگی کریں، اور ساتھ میں نے جس طرح پڑھایا، آپ بار بار اس ویڈیو کو پوش کر بیک کر کر کے اس کا مشق کرتے رہیں۔ انشاءاللہ العزیز بڑی جلدی آپ قرآن مقدس کو مخرج کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے، اور اللہ رب العزت اس میں برکتیں عطا فرمائے گا کہ ہم تمام کو صحیح مخارج کے ساتھ قرآن مقدس کو پڑھنے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں ثواب کی نیت سے، کہ علم دین کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ آپ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے ساتھ بنے رہے اگلے سبق کے لیے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔